बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वरफ़ाना लका ज़िक्रक सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अहमद सदर कुरैशी और आपके अपने पसंदीदा प्रोग्राम जिसका उन्वान है आपके सामने लेके हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन, बातें बहुत सारी हैं और मुख्तलिफ टॉपिक हैं जिसमें हम बात करेंगे। सबसे पहले एक ग़ुलाम कौम का जश्न आज़ादी मनाना, उसके साथ साथ फिर शहबाज गिल और फिर हुकूमत के इक़दामात और मुल्क के अंदर होने वाली नई स्ट्रेटेजिक सूरत हाल। तो आज का प्रोग्राम जो है वो मुख्तलिफ उन्वानात पर मुश्तमिल है। सबसे पहले मैं गुजारिश करूंगा अपने मोहतरम व्यूअर से कि काफ़ी अरसा हो गया मैं देख रहा हूँ कि जो है वो हमारे सब्सक्राइबर जो है वो आगे नहीं बढ़ रहे हैं, तो सब्सक्राइब भी करें और प्रोग्राम को शेयर भी करते जाएं ताकि अवेयरनेस लोगों तक पहुंचे, जो कोशिश हम कर रहे हैं। और हमारी नीयत ये है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें ये तौफीक अता फरमाए, सच्चाई और हक के साथ जो है हम आगे बढ़ते रहें। हालात कुछ भी हो, हमने जो सच्चाई है, जो मुल्क में हकीकत हाल हो रही है, उस पर आपको बयान करना है कि लोग किस तरह से जो है अपने नेरेटिव को बुलंद करने के लिए, अपने आप को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए, अपने लोगों को जनाब अली तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए वो ये नहीं सोचते कि मुल्क को कितना नुकसान होगा, मुल्क के इदारों की कितनी बदनामी होगी और मुल्क जो है वो इससे जो है दुनिया भर में उसका इमेज बुलंद होगा या गिरेगा। हाँ, लेकिन सबसे अहम बात जो आज की है वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, ये है कि जो लोग ये कह रहे थे कि हम गुलाम कौम है, हम क्या हम गुलाम हैं, और वो एक नैरेटिव बिल्ड करना चाह रहे थे कि जनाब अली ये पाकिस्तानी कौम जो है ये या तो अमेरिका की गुलाम है या दूसरे लोगों की गुलाम है, और जो कुछ तो गुलाम कौमें क्या इस तरह से जश्न आज़ादी मनाती हैं जिस तरह पाकिस्तान में जश्न आज़ादी मनाया गया। हालात देखिए, महंगाई, डॉलर इंतहाई ऊंची सतह पर, महंगाई का तूफान, बेरोजगारी, और उसके साथ साथ फिर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से भी इम्तिहान मुसलमानों ने पाकिस्तान का कि जनाब सैलाब, बारिश, तूफान। इसके बावजूद पाकिस्तानी कौम ने जिस तरह से इन हालात के अंदर जश्न आज़ादी पाकिस्तान मनाया है, वो इस बात की खुल्लम खुल्ला अक्कासी कर रहा है कि ये कोई गुलाम कौम नहीं है, इसको कोई गुलाम नहीं कर सकता कभी भी। देखिए, ये वो लोग हैं जो बरसगीर पाको हिंद से, अंग्रेज से, अब जिनके पास ना फोर्स थी, ना आर्मी थी, ना मिलिटेंस से, अपनी काबिलियत और ईमानी कुव्वत के बलबूते पर जो ब्रिटिश एम्पायर था उससे अपनी आजादी हासिल करके आए। तो इनको कौन गुलाम बना सकता है? हाँ, जो लोग जहनी गुलाम हैं, जो जहन के अंदर जिनके गुलामी रची बसी है, वो कहते हैं कि वो यही नारा देते हैं कि हम कोई गुलाम है, यानी अपना झेप बटाने के लिए वो ये अवाम को बताते हैं कि हम कोई गुलाम है। अवाम के जहनों में ये बात डाल रहे हैं। तो उन्होंने देख लिया अवाम का क्या नैरेटिव था, अवाम ने किस तरह जश्न आज़ादी मनाया। और हम जो लोग ये कह रहे हैं कि हम गुलामी किसी की कबूल नहीं है, तो वो जहनी तौर पे खुद गुलाम है और वो सारे वही काम कर रहे हैं। देख ली आपके सामने खुल्लम खुल्ला है, शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद सारी चीजें खुलकर सामने आ गई, जो कुछ उन्होंने बयान दिया उसमें बहुत लोगों ने बड़ी तफसीली और डिटेल से गुफ्तगू की है। मैं उस तरह बहुत डिटेल में नहीं जाना चाहता, ना कोई ऐसी बात करना चाहता, लेकिन जो कुछ भी उन्होंने हमारे इदारों के मुतालिक कहा और इदारों को और इदारों के अंदर मौजूद जिम्मेदारों को और इदारों के अंदर मौजूद हमारे जवानों को आपस में उलझाने और लड़ाने की जो बातें की है वो सब पब्लिक के सामने आई है। मैं उस पर ज्यादा बात नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, और बार बार जिस तरह अल्लामा इकबाल ने कहा है कि एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताबका के काशगर। तो हम एक हो जाएं, इकट्ठे हो जाएं, तो हम एक बहुत बड़ी इकाई बनेंगे। जब सिर्फ 7 करोड़ थे, यहाँ पाकिस्तान बना था, अब तो हम 24 करोड़ है जनाब। हाँ, उसमें वो बात अलहदा है कि कुछ बाहर से लाए हुए पिछली हुकूमतों के और मौजूदा हुकूमत के वो जो हमारे सर पर सवार कर दिए गए, जो पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाने में, पाकिस्तान में दहशत गर्दी फैलाने में, पाकिस्तान के अवाम को, मासूम लोगों को लूटने, खसोटने और दहशत गर्दी करने में इन्वॉल्व है।
ان کو اگر نکال دیا جائے ملک سے تو ہم واقعی میں ایک بہترین مسلم قوم بن سکتے ہیں، کیونکہ وہی قوم کو لڑانے میں مصروف ہے، اور وہ لوگ قوم کو لڑانے میں مصروف ہے جو دوہری شوریت رکھ کے باہر سے پاسپورٹ لے کر آ کر. اچھا، مزے کی بات دیکھیے، ابھی مبشر لقمان صاحب نے جو پروگرام کیا اپنا، اس میں انہوں نے وضاحت کی واضح طور پر، میں ان کو کوٹ کرنا چاہتا ہوں یہاں پر. انہوں نے کھل کر یہ بات بتائی ہے کہ شہباز گل صاحب اصلی میں شہباز گل نام نہیں ہے ان کا، نہ جو ولدیت انہوں نے شو کی ہے، جو کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے اور ایک جماعت کے چیف کے جناب علی وہ چیف ایگزیکٹو بنے ہوئے ہیں، وہ کیا کیا بنے ہوئے ہیں اور بڑے بڑے جناب ان کو عہدے دلوا دیے گئے. انہوں نے سارے ڈاکومنٹس جعلی جمع کیے. میں سلام پیش کرتا ہوں ہمارے اداروں کو، ہماری ایجنسیوں کو، کہ جنہوں نے ان کو پابند سلاسل کیا ہے، اور اب ان کے اوپر جو مقدمات چلنے چاہیے وہ صحیح کہہ رہے ہیں لوگ، صحیح مطالبہ ہے. میں اس مطالبے کی تائید کرتا ہوں، جو غدار وطن ہے اس پر ملٹری کورٹ کے اندر جو ہے نا مقدمہ چلنا چاہیے، اور غدار کی سزا جو ہے وہ سب کو معلوم ہے. ناظرین، میں دوسری بات یہ کروں گا کہ جو موجودہ حکومت بار بار اعلان کر رہی ہے، کوششیں کر رہی ہے، خاص طور سے بلوچستان اور سندھ کے اندر شراب زدگان، وہ کراچی پر بھی توجہ دیں. مرکز اس وقت جو ہے اس کے پاس کسی صوبے میں حکومت نہیں ہے، لیکن مرکزی پروگرام تو دے سکتا ہے نا وہ، یا عمران نیازی کی طرح سے وعدے کرتا چلا جائے گا کراچی سے 11 ارب 17 ارب 19 ارب 25 ارب، اور وہ عرب جو تھے وہ پتا چلا کہ وہ بتا رہے تھے نہیں، وہ تو سعودی عرب کے جو لوگ ہیں ان کی ہم گنتی کر رہے ہیں، جو عرب کے لوگ ہیں ان کی گنتی کر رہے ہیں، اتنے عرب ہیں اتنے عرب ہیں، وہ سب پاکستان آ کے آباد ہوں گے. پیسے نہیں دے رہے تھے، وہ عرب لوگوں کو بلا رہے تھے پاکستان. پر اینی آؤ، تو یہ بات میں نے ضمناً ایسی کہہ دی ہے لوگ آپ لوگوں کو. میں بڑا خوش ہوں، اور ہم نے یہاں وطن عزیز سے دور رہ کر بھی 14 اگست بہترین طریقے سے منایا گیا. کوالالمپور ملیشیا کے اندر ہمارے ہائی کمیشن کے اندر بہترین پروگرام، جناب علی پچھلے تمام پروگراموں سے بہترین پروگرام تھا، اور اس کو بڑے اچھے انداز میں سیلیبریٹ کیا گیا. اسی طرح دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستانی آباد ہیں وہاں انہوں نے اپنے پاکستان کے پرچم کو بلند کیا اور نعرے بھی لگائے، اور پاکستان کوالالمپور کی فضا تو نعروں سے گونج اٹھی پاکستان زندہ باد کے. بڑے لوگوں نے بڑا اہتمام کیا، امریکہ کے اوپر جناب علی پرچم لگایا گیا، بڑی معاملات تھے. تو بڑی خوشائند بات ہے یہ ہمارے لیے. ہم پاکستان ہائی کمیشن کو بھی ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور انہوں نے بہترین پروگرام ترتیب دیا ہے اس دفعہ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہی لوگ جو پچھلی حکومت میں تھے اور پاکستان کو جناب علی امریکہ کی غلامی میں دینا چاہتے تھے، اور کبھی یہ کہتے ہیں کہ جی وہ ہم امریکہ کی غلامی میں نہیں جائیں گے، کبھی جناب علی تحائف وصول کرتے ہیں امریکہ سے، کبھی یہ کہتے ہیں کہ ہم امریکہ دوستی کرنا چاہتے ہیں. یہ یکا یک نیریٹو بدلتا ہے، چینج ہوتا ہے، یعنی یو ٹرن کا جو سلسلہ ہے وہ چل رہا ہے. اس کے اوپر میں زیادہ بات نہیں کرتا. ہاں، شہباز شریف صاحب کی کارکردگی جو ہے ابھی تک اتنی اچھی نظر نہیں آئی مجھے، میں اپنے حساب سے کر رہا ہوں، ویسے بہت اچھی ہے. انہوں نے پاکستان کو جناب علی کیا بینک کرپٹ ہونے سے بچانے میں حکومت کا بڑا کردار ہے، اور ڈالر جو اوپر گیا تھا اس کو یکایک نیچے آیا ہے، اور پیٹرول کے اندر ایک دم جیسے پیسے بڑے تھے ایک ساتھ، ویسے ہی ایک ساتھ پیسے کم ہوئے ہیں. تو یہ کریڈٹ حکومت کو جاتا ہے، سچائی بیان کرنی چاہیے. ہاں، جو ہمیں امید تھی عوام کو، وہ ابھی اس پر پورے نہیں اترے. دیکھیں آگے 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 دیکھیے ہوتا ہے کیا. بات صرف اتنی سی ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ لب ہلانے سے بات نہیں بنتی، عملی طور پر اقدامات کرنے سے بات بنتی ہے. تو عملی طور پہ اقدامات ابھی دیکھنے ہیں. جو اس وقت حالات چل رہے ہیں ہمارے عدلیہ کے اور عسکری اداروں کے اور اس پی ٹی آئی کے لیڈران کے حوالے سے، اس پر تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں. اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، دیکھیں جو آپ بوئیں گے وہی کاٹیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ بوئے چنا اور کاٹے گاجر مولی. تو آپ نے جو کچھ بویا ہے، جو قوم کو آپ نے سکھایا ہے، جو لوگوں کو آپ نے بھڑکایا ہے، جو لوگوں کے اندر آپ نے آتش فشا جناب بنا کے کھڑا کر دیا، تو وہ اب پھٹے گا تو صحیح نہ کہیں تو نکلے گا. اور اب آپ دیکھ لیں کہ آپ معافی تلافی پہ اتر ہی آئے ہیں، ایک یوٹرن اور لے لیا آپ نے، چلو اچھی بات ہے. ہم یہ چاہتے ہیں امن ہو، سکون ہو ملک کے اندر، ملک ترقی اور کامیابی کی طرف بڑھے. لیکن جو کچھ آپ نے کیا ہے ملک کے ساتھ، وہ ناقابل تلافی ہے اور ناقابل معافی ہے. ایک جرم ایسا ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ، آپ نے شرک کی تعریف کی تھی تو میں آپ کو بتا دوں آج، ایک جرم ایسا ہوتا ہے کہ چوری کرتا ہے آدمی، ڈاکہ کرتا ہے، زنا کرتا ہے، بے ایمانی کرتا ہے، دھوکہ دہی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے. ایک جرم ایسا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات میں کسی کو کوئی شریک کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے،
नियाजी साहब सुन लीजिए, आपको पता ही नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला वहदहू ला शरीक है, उसके साथ किसी को भी आप शरीक करेंगे तो वो शिर्क कहलाएगा। ये है शिर्क की डेफिनेशन। और शिर्क का करने वाला नाकाबिले माफी है। मुशरिक हो गया, काफिर हो गया, यहूदी हो गया, जो कुछ भी हो गया, वो नाकाबिले माफी है। तो आपने जो जुर्म किया है वो पाकिस्तान के साथ आपने जना बिल जबर भी किया है, और बहुत सारे मामला किए हैं, चोरियां की हैं, डाके डाके डाले, वो सब कुछ किया, वो काबिल माफी थे। लेकिन जो आपने पाकिस्तानी अफवाज और पाकिस्तानी अफवाज के अंदर बगावत फैलाने की कोशिश की है, वो जुर्म नाकाबिल माफी है। आप पार्टी के हेड है, आपकी मर्जी के बगैर पार्टी का कोई भी लीडर कोई बयान नहीं दे सकता, और अगर उसने आपकी मर्जी के खिलाफ बयान दिया था तो आपने नेक्स्ट डे उसकी तरदीद करनी चाहिए थी, उसकी मजम्मत करनी चाहिए थी भरपूर अंदाज में, वो भी आपने नहीं करी। तो इसका मतलब ये है कि सारी प्लानिंग के तहत जो चीजें खुलकर सामने आ रही हैं, अल्लाह तबारक व तआला मेरे वतन पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। हम एक आज़ाद कौम है और अल्हम्दुलिल्लाह आज़ाद ही रहेंगे। हाँ, मुसलमान लोगों को आज़ाद करते आए, ये हिस्ट्री है सहाबा इकराम से लेके आज तक मुसलमानों की, उन्होंने गुलामों को आज़ाद किया है, किसी को गुलाम नहीं किया, ना ही कभी गुलामी में जिंदगी गुजारी है। समझे? ना ही कभी गुलामी में जिंदगी गुजारी है। शेर की हमारा उसूल ये है कि शेर की एक दिन की जिंदगी गिदड़ की 1000 दिन की जिंदगी से बेहतर है। और वासिफ साहब एक बहुत बड़े हस्ती गुजरे हैं, उनका फरमान है। किसका? वासिफ साहब का, पाकिस्तान एक नूर है। पाकिस्तान एक नूर है और नूर कभी खत्म नहीं होता। ये अतिया खुदाबंदी है, इंशाअल्लाह तबारक तआला रहती दुनिया तक कायम रहेगा। लोग लूट रहे, खसोट रहे, खा रहे हैं, इसको सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन आपने जो इसके अंदर एक बीज बोया है ना, उसका खमियाजा जो है वो आपको भुगतना पड़ेगा। मैं अपने अस्करी इदारों से, अपने जिम्मेदारों, अदलिया के जिम्मेदारों से गुजारिश करूंगा कि आइंदा किसी को ऐसा करने की जरूरत ना हो, ऐसा मौका ना मिले कि वो ऐसे कोई काम करे। इसके लिए रास्त इकदाम कवानीन भी बनाए जाएं, और जो किरदार इसमें सामने आए उनको अवाम के सामने लाकर सजा दी जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद।